अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की सियासत और बलूचिस्तान पर। बलूचिस्तान पिछले 75 सालों में एक अपॉर्चुनिटी के तौर पर देखा जाता रहा है। इसको दोस्त भी अपॉर्चुनिटी देखते हैं और दुश्मन भी अपॉर्चुनिटी देखते हैं। दोस्त इस तरह से अपॉर्चुनिटी देखते हैं कि यहाँ पर बहुत बड़े ख़जाने हैं, जहाँ पे रेकोडेक के गोल्ड माइंस हैं, जहाँ पे कोयले की माइंस हैं, कुदरती गैस के ख़जाने हैं, और आजकल गवादर पोर्ट के बारे में भी आपने सुन रखा होगा। जबकि दुश्मन इसको अपॉर्चुनिटी कैसे देखते हैं? वो देखते हैं कि यहाँ पर कुछ हमारे नाराज़ साथी बलोच रहनुमा, कुछ बलोच जो नाराज़ होकर पहाड़ों पे चले जाते हैं, वो समझते हैं कि ये जो तर्ज़ हुकूमत है ये ठीक नहीं है, ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ जो है ये ठीक नहीं है। इस वजह से वो लड़ते हैं। वो कहते हैं कि हम अपने हकूक़ की जंग लड़ रहे हैं। तो वो दुश्मन उनको एक्सप्लॉइट करते हैं, हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल करते हैं। ये बात तो हम बहुत दफ़ा कर चुके हैं कि क्या मसाइल हैं, वो क्यों लड़ रहे हैं, उनके क्या हकूक़ हैं, मगर हम आज उनके सलूशंस पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं बलूचिस्तान के साबिक वज़ीर आला जनाब नवाब गौस बख्श साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, आपका बहुत शुक्रिया टाइम देने का। वालेकुम अस्सलाम, आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने तकलीफ़ की, मैं हाजिर। सर हम बात करना चाहते हैं बलूचिस्तान के इश्यूज़ के ऊपर कि इस वक्त जो है आपको पता है कि हमारे यहाँ बलूचिस्तान के ऊपर एक डिस्कशन होती है, इश्यूज़ को बार बार जगाया जाता है, बार बार सुलाया जाता है। तो आप क्या समझते हैं कि आप वहाँ के नेटिव हैं, वहाँ पे रहते हैं, क्या समझते हैं कि इनका सलूशन क्या है? हमारे यहाँ सलूशन उसका क्यों नहीं हो रहा? 75 साल गुजर चुके हैं। मैं आपसे अर्ज़ करूँगी जी, पाकिस्तान जब बना उससे पहले तो इंडिया था, यूनाइटेड इंडिया था, उसकी सियासत थी। हमारे लोग भी वही सियासत करते थे, क्योंकि बहुत बड़ा स्ट्रेच है बलूचिस्तान का, और पहाड़ी हैं और तो सहरा हैं, जंगल हैं, उसके बाद मादियात का तो अंत ही नहीं है। तो इस वजह से फिर अंग्रेज़ भी जब यहाँ पे आता रहा, पहले अफगानिस्तान पे कब्ज़ा करने की कोशिश की, वहाँ नहीं कर सका, फेल हुआ। लेकिन इंडिया में होने की वजह से पाकिस्तान के जो अभी मौजूदा पाकिस्तान के सारे प्रोविंसेस उसके अंडर थे, बलूचिस्तान को भी उसने किसी न किसी तरीके से मुसख्खर कर लिया जी। तो उसके बाद ये हुआ कि उसने अपनी जिस तरह की सियासत वहाँ सिखाई लोगों को, तो बलूचिस्तान में सिर्फ ऐसा नहीं है कि जो वहाँ गलत हो रहा है, जो पाकिस्तान में गलत हो रहा है तो बलूचिस्तान भी इसी बॉडी का हिस्सा है, तो वहाँ पे वही इसके असरात जाते हैं जी। अंग्रेज़ ने जब बलूचिस्तान को, पाकिस्तान को आज़ादी दी बड़े सग़ीर से, हम इंडिया से आगे आज़ाद होके, तो बलूचिस्तान में प्रिंसली स्टेट्स भी थी और ट्राइबल वो भी थे, सेटअप्स भी थे जी। तो प्रिंसली स्टेट्स में से एक मकरान थी, एक खारान थी, एक लासबेला, और खारफ कल्लात बलोचों के खान कहते हैं उनको, तो वो उनके साथ वो थे, कल्लात की स्टेट थी वो। ब्रिटिश बलूचिस्तान जिसमें पश्तून एरिया थे बहुत सारे, और कुछ इलाका हमारा जो सिंध के साथ एडजेसेंट है, डेरा बुगटी है, मरी का इलाका है, ये सारे के सारे इसको ब्रिटिश बलूचिस्तान कहते थे, क्योंकि इसके ऊपर वो लोग आके सेटल हुए। तो ब्रिटिश बलूचिस्तान ने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो तहरीक उन्होंने चली पाकिस्तान के बनने की, तो तहरीक पाकिस्तान में बलूचिस्तान से भी उनके साथ साथी थे, उनके साथ ताल्लुक़ हुआ, वो बहुत बड़े वकील थे, उनके साथ इंटरेक्शन था। तो उसके नतीजे में ये हुआ, जब रेफरेंडम किया गया पाकिस्तान के बारे में कि भाई पाकिस्तान में रहना चाहते हैं आप लोग या इंडिया में रहना चाहते हैं, तो उसमें ये हुआ कि प्रिंसली स्टेट्स जो थे उसमें से लासबेला स्टेट, मकरान और खारान, इन्होंने तो पाकिस्तान के साथ वो कर लिया, इलाक़ कर लिया। और बाकी जो रिमेनिंग बलूचिस्तान था, जिसको ब्रिटिश बलूचिस्तान कहते थे, वहाँ पे वो कोयटा में म्यूनसिपलिटी होती थी, वहाँ पे उनके इजलास हुआ करते थे, तो वो सब थे। उसमें भी फिर पश्तून और इस तरफ डेरा बुगटी और मरी इलाका, ये एजेंसीज़ थी, इन सब ने जो है ना जी, तो वोट दिया पाकिस्तान के लिए। और इस तरह से बलूचिस्तान जो है ना, उसका समझ लीजिए आधा टुकड़ा जो है वो तो नहीं, बल्कि तकरीबन 99% वो सारे का सारा पाकिस्तान में इलाक़ के लिए तैयार हो गया जी। हाँ, तो हम क्योंकि कोई अपना ब्रिटिश बलूचिस्तान का हिस्सा थे, लेकिन सॉवरन हमारी भी वो थी, टेरिटरी थी, तो मेरे दादा ने भी पाकिस्तान के लिए ऑप्शन लिया और उन्होंने वोट किया पाकिस्तान के लिए। तो इस तरह से पाकिस्तान जो है वजूद में आया। लेकिन कल्लात स्टेट ड्यू टू रीजंस आई डोंट नो
اور میں باپ سے بھی پوچھتا تھا، خان صاحب سے بھی، ہم چھوٹے تھے ملتے تھے، انہوں نے اس ٹائم پہ نہیں انعقاد کیا، انہوں نے 1948 میں کیا۔ 1948 میں قائد اعظم محمد علی جناح جو تھے وہ ان کے ساتھ گپ شپ جو ان کی تھی، تو 1948 میں الیکس ہوا کلات، اور پاکستان کا حصہ وہ بھی بن گیا پرنسلی، سب سے بڑی پرنسلی اسٹیٹ وہ تھی جی۔ تو وہیں پہ پھر کچھ بلوچ کمپرس نیشنلسٹ جو تھے ان کو تھوڑی سی خریب ہوئی کہ جی یہ غلط بنا ہے، وہ پہلے کانگریس کے ساتھ ہوتے تھے، پھر اپنا ان کا سیاست کا سٹائل تھا، انہوں نے یہ کہا کہ جی یہ غلط کیا ہے، لیکن اگر ہم زبردستی الیکٹ دیکھیں، کیا گیا ہے۔ اگر ہم آپ کی بات سے اگر ہم دیکھیں تو 99% لوگ تو آلریڈی اگریڈ ہو گئے تھے، مینس کہ صرف ایک پرنسلی اسٹیٹ جو ہے اس نے آپ کے مطابق جو ہے اس ساری آگ کو یا اس سارے ایشو کو جو ہے وہ جنم دیا ہے، اور وہی ایشو جو ہے اب دشمن جو ہے وہ ایکسپلائٹ کرتا ہے ہمارے ہی کنٹری کے خلاف، یا لوگوں کا وہاں پہ امن نہیں ہونے دیتا۔ تو یہ سارا جو معاملات ہیں اس وقت، ایک سوچ یہ بھی ہے کہ شاید جو ہے ہماری جو لوکل ٹرائبز ہیں، دوسرے ٹرائبز بھی اب مل گئے ہیں ان کے ساتھ، وہ اور ہماری اسٹیبلشمنٹ یہ بھی نہیں چاہتے کہ وہاں پر امن ہو، وہ اس ایشو کو رہنے دینا چاہتے ہیں، شاید بلوچستان کو کمائی کا ذریعہ بنانا چاہتے ہیں۔ آپ کی کیا سوچ ہے اس کے اوپر، کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ایک صحیح سوچ ہے؟ دیکھیے میں آپ سے عرض کروں، میں نے عرض کیا ابھی آپ سے کہ کلات اسٹیٹ سب سے بڑی اسٹیٹ تھی ان بلوچ اسٹیٹوں میں۔ ان بلوچ اسٹیٹ سے جو نا مطلب خان آف کلات لیٹ آئے، اس کے بعد کانفرنس بھی تھے، خان آف کلات بہرحال انہوں نے کوئی ہیومن کرائم نہیں بچایا جس کی بات کریں۔ خان آف کلات پاکستان کے بلوچستان صوبے کے پہلی بار جب صوبہ بنا تو خان آف کلات جو تھے گورنر بھی رہے بلوچستان کے، وہ کبھی بھی نہیں چاہتے تھے کہ مطلب بلوچستان پاکستان سے آزاد ہو۔ ان کے قوم پرست دوست جو تھے باقی، جو وہ بلوچی قوم پرستی کو بڑھا رہے تھے، اور انگریز کا فتنہ تھا، انگریز نے جا کے یہ بون آف کنٹینشن ڈال دی وہاں پہ کہ بھائی کچھ مسائل رہے، جاتے جاتے انہوں نے اس مسئلے کو بھی کوئی نہ کوئی ہوا دی، اس میں وہاں سے کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ بہرحال پھر گورننس کی بات آتی ہے، جب پاکستان بن گیا یقیناً اس پہ کرپس تو تھی، خان آف کلات کو زبردستی پھر بعد میں وہ سبڈیو کرنے کے لیے اس طرح کی حرکتیں ہوئیں کہ جس کی وجہ سے ان کے بھائی افغانستان چلے گئے، پرنس عبدالکریم خان آف کلات یہیں پہ تھے، ان کے محل کے اوپر حملہ ہوا، ان کو لے آئے، بس ان کے اوپر یہی بات تھی۔ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ اتنی پکی بھی نہیں تھی، لیکن درمیان میں جب آپ کو پتہ ہے ایک ایشو آ جائے تو اس ایشو کے ارد گرد بہت سی جنریشنز ہوتی ہیں۔ تو خان صاحب کے جو چھوٹے بھائی تھے پرنس عبدالکریم، وہ تو کمپرس تھے، اور خان صاحب بالکل نہیں، میں نے ان کو دیکھا، ان کو خان بلوچ کہتے ہیں، تو بلوچ بڑے وہی تھے ان کے، تو فالوئنگ ان کی تو انہی کی ہی تھی۔ ان کا بھائی واپس بھی آیا بعد میں، اور کافی چیزیں ہیں جو میں جانتا ہوں کہ ان کے گھر کا معاملات ہے، ہمارے تاریخ میں بھی رشتہ دار ہیں، اب بھی ہماری رشتہ داری ہے ان کے ساتھ، تو میں گھر کی بات کو تو نہیں کہوں گا۔ یہ ایڈمنسٹریٹو کمزوریاں اور خرابیاں تھیں جس کی وجہ سے یہ انفیکشن ڈل گئی ہے، ابھی ٹھیک نہیں ہوتی۔ اس کے لیے ڈاکٹر جو ہے نا وہ ویکسین بھی نہیں بنا پا رہے، اور ڈاکٹر جو ہے وہ فرینکسٹائن ہے بدقسمتی سے، وہ بلائیں ہی بناتا جاتا ہے، مانسٹرز بناتا جاتا ہے، اور وہ مانسٹر جو بنتے ہیں وہ بنانے والے کو کھاتے نہیں ہیں بلکہ ان کے کلونز بڑھ گئے ہیں۔ تو اس وجہ سے یہ گورننس کا، ایڈمنسٹریشن کا، اور چھوٹی سی باتیں کچھ اور کا، نفرتیں پھیلا دی گئی ہیں، نفرتیں پھیل رہی ہیں جی، محبتیں کوئی نہیں ڈالتا۔ بون آف کنٹینشن یہی ہے کہ بلوچستان لینڈ آف اپرچونٹی آج سے نہیں ہے، مڈل ایجز سے، ٹھیک ہے جی، تو اس وقت سے تھا۔ اب کیونکہ وہ آ گیا سیاست ہے، سیاست میں پھر کاغذ ہے، پرچی ہے۔ جب جنگ و جدل کا معاملہ تھا تب تو ٹھیک تھے، سب کے سب برابر تھے، ہر کوئی اپنی ٹیریٹری میں محفوظ بھی تھا، کچھ کمزور تھے وہ غیر محفوظ ہو گئے۔ لیکن یہ کہ اب یہ جو لیٹسٹ ویسٹرن ڈیموکریسی آئی، پرچے پہ آ گئی جنگ، تو اس کے بعد پھر درمیان میں آ جاتے ہیں، استاد بھی اپنی استادیاں کرتے ہیں۔